बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज इमरान खान साहब की अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है, लेकिन वो गुफ्तगू इस तरह से थी कि इमरान खान को मुखातिब होना पड़ा। उनसे सहाफ़ियों ने सवाल नहीं किया, ना सहाफ़ी कर सकते थे, क्योंकि आज अडयाला जेल में जो कमरा अदालत है उसका माहौल कुछ मुख्तलिफ था, और इवन के जो कमरा अदालत जिसे बनाया हुआ है उसे भी थोड़ा तब्दील कर दिया गया है। वहाँ पर 9 फीट की ऊंची दीवार खड़ी कर दी गई है जो कि शीशे और लकड़ी से बनी हुई है, और इसके अलावा मीडिया का जो बॉक्स है उस पर एक नोटिस चिपका दिया गया, उस पर एक कैमरा भी लगा दिया गया ताकि उन पर भी निगरानी की जा सके। बहरहाल ये करने का मकसद सिर्फ एक था कि इमरान खान साहब जो मीडिया से इंटरेक्शन करते थे समाअत के बाद और आवाम तक उनका मैसेज जाता था, इस चीज़ को दूर करने के लिए उन्होंने मीडिया के SOPs तय कर दिए और उस SOPs को मीडिया बॉक्स पर चिपका कर दिया, जिस पर लिखा हुआ था कि कोई भी मीडिया नुमाइंदा सवाल नहीं करेगा। दूसरा ये था कि अगर किसी नुमाइंदे ने सवाल किया तो उससे कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया जाएगा, और तीसरा ये था कि उसका फिर दोबारा दाखिला नहीं मिलेगा, यानी कि कब जब भी समाअत होगी इमरान खान साहब की उसमें वो शिरकत नहीं कर सकेगा, क्योंकि उसके दाखिले पर पाबंदी होगी। और इस तरह से कैमरा भी लगा दिया गया है ताकि उन पर मॉनिटर और उनको वॉच किया जा सके कि कोई सवाल तो नहीं कर रहा। इवन कि आज इमरान खान साहब ने जब समाअत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करनी थी तो उनसे कोई सवाल जवाब तो कर नहीं सकते थे, क्योंकि फासला था, और दूसरा एक दीवार खड़ी कर दी गई है। तो इमरान खान साहब को डेस्क पे खड़े होकर उन मीडिया नुमाइंदों से मुखातिब होना पड़ा। इमरान खान साहब ने क्या कहा, गुज़िश्ता समाअत पर जंगल के बादशाह का नाम लिया था, तो आज अदालत में इजाफी शीशे लगाकर दीवार बना दी गई हैं। मुल्क में जंगल का कानून है और ये सब जंगल का बादशाह करवा रहा है। जंगल का बादशाह चाहता है कि नवाज शरीफ के तमाम केसेस माफ़ हो जाते हैं, और जब चाहता है तो 5 दिन में हमें 3 केसेस में सज़ा दे दी जाती है। जनरल आसिम मुनीर मेरी बीवी को सज़ा दिलवाने में बराह रास्त मुलव्विस है। जज कहता है कि मेरी कनपटी पर गन रखकर फैसला करवाया गया। अगर मेरी बीवी को कुछ हुआ तो आसिम मुनीर को नहीं छोड़ूंगा, जब तक जिंदा हूँ आसिम मुनीर का पीछा नहीं छोड़ूंगा। इसके गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात को बेनकाब करता रहूँगा। IMF से कर्जा लेने से नहीं, सरमायाकारी से मईशत मुस्तकम होगी। जंगल के कानून के बाइस मुल्क में कोई सरमायाकारी नहीं आएगी। सऊदी अरब का आना अच्छी बात है, लेकिन सरमायाकारी के लिए मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना लाजमी है। भावल नगर में कानून तोड़कर पुलिस को फेंटा लगाया गया, लेकिन हमारे लोगों पर जुल्म करने वाले IG और वाइसराय फेंटी लगाने वालों से ही माफ़ी मांग ली। वाइसराय ने कहा है कि ये हमारे भाई हैं, ऐसा सलूक भाइयों से नहीं गुलामों से किया जाता है। ताकतवर ने फेंटा भी लगाया और माफ़ी भी मंगवाई। हमारे लोगों को ज़िमनी इलेक्शन में भी रोका जा रहा है। इस वक्त जुल्म के सामने खड़ा होना जहाद है। हमारे कारकुनान ने एक एक वोट की हिफाजत करनी है, वोट पर पहरा देना है। अच्छा, ये जो आखिरी था वोट के हवाले से, ये अभी ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसका इमरान खान साहब ने अपने वोटर्स के लिए एक पैगाम दिया है कि जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं इस पर अपने वोट पर सख्ती से पहरा देना है, अपने वोट की हिफाजत करनी है। इसके अलावा खान साहब ने शेर अफजल मरवत और जितने भी उम्मीदवार खड़े हुए हैं उनकी एक ड्यूटी लगा दी है। उम्मीदवार को ये पैगाम दिया है कि अपने हलकों में जलसों का इंतज़ाम करें, और शेर अफजल को ये कहा है कि आप जाके वहाँ पर जलसे अटेंड करेंगे, आप वहाँ पर लीड करेंगे। यानी कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं उसे लीड शेर अफजल मरवत साहब करेंगे। इमरान खान साहब ने उन्हें गो हेड दे दिया, लेकिन एक स्टेटमेंट आई है शेर अफजल मरवत साहब की जो कि सऊदीया से रिलेटेड है। खैर, मैं गैर मुल्कियों के बारे में तो ज़्यादा बात नहीं करता क्योंकि ये फ़ॉरेन पॉलिसी में आता है, लेकिन शेर अफजल मरवत साहब ने जो भी कहा है उस पर तहरीक इंसाफ ने ला ताल्लुकी का ऐलान कर दिया। सबसे पहले जुल्फ़ी बुखारी ने किया, अब तहरीक इंसाफ की जो तमाम क़यादत है इवन के उनके ऑफिशियल पेज पर भी ये आ चुका है कि शेर अफजल के बयान पर हम ला ताल्लुकी का ऐलान करते हैं। क्या इस बयान के बाद भी वो इस इलेक्शन कैंपेन को हेड करेंगे या नहीं करेंगे, ये तो इमरान खान साहब ने फैसला करना है। लेकिन समाअत के बाद जो आसिम मुनीर साहब के बारे में इमरान खान साहब ने कहा उस पर बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा है। वो कहते हैं कि फ़ौज की किसी शख्सियत का नाम लेना और इदारे का नाम लेना दो अलग अलग बातें हैं। खान साहब को खदशा है बुशरा बीबी को जहर दिया गया है, इसलिए वो शख्सियात का नाम लेते हैं। बैरिस्टर गौहर, उनका ये कहना था कि उन्होंने शख्सियात का नाम लिया है, उन्होंने इदारे का नाम नहीं लिया। उन्होंने ये नहीं कहा कि फ़ौज ने किया, उन्होंने डायरेक्ट एक पॉइंट आउट किया, भाई ये थे। जिस तरह से इमरान खान साहब इससे पहले जब वो जेल में नहीं थे तो इससे पहले भी वो कहते रहे हैं, उन्होंने जो कुछ भी कहा है वो तमाम तफसीलात आपके सामने। उन्होंने कभी भी इदारे का नाम नहीं लिया, उन्होंने हमेशा शख्सियत का नाम लिया है। ये बैरिस्टर गौहर कहना चाह रहे थे, जो कि एक बात सच भी है कि इमरान खान साहब ने हमेशा शख्सियत का नाम लिया है, कभी इदारे का नाम नहीं लिया, क्योंकि इमरान खान साहब का हमेशा से एक ही बयान है और एक ही नारा है कि ये मुल्क भी मेरा, ये फ़ौज भी मेरी, मेरा जीना मरना इस मुल्क में है, मैं क्यों इस मुल्क से बाहर जाऊँगा। ये उन्होंने आखिरी वक्त तक पैगाम देते रहे हैं। इसके अलावा नैब ने बड़ा कमाल कर दिया है, लेकिन इस कमाल के पीछे ना मैं चाहूँगा कि आप एक काम करिएगा, आप गूगल पे जाइएगा और लिखिएगा चेयरमैन नैब।
تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ کمال ہوا کیوں ہے اور کیسے ہوا. کیوں؟ کیونکہ نواز شریف کے جو کیسز تھے وہ بنوائے تھے آصف زرداری نے, اور آصف زرداری پہ جو کیسز تھے وہ بنائے تھے نواز شریف نے. یعنی کہ دونوں نے آپس میں ایک دوسرے کے کیسز بنائے ہوئے تھے. کیوں؟ کیونکہ ایک نورا کشتی تھی. عمران خان صاحب سے پہلے ایک نورا کشتی تھی کہ 5 سال تیرے پھر 5 سال تیرے, باریاں لینے والی انہوں نے ایک مشین بنائی ہوئی تھی جسے عمران خان صاحب نے آ کے کلہاڑے سے توڑ دیا تھا. لیکن وہ جو مشین بنائی تھی وہ تو انہوں نے آپس میں کیسز بنائے تھے ایک دوسرے کے خلاف, جو کہ صحیح بھی تھے غلط نہیں تھے. اگر آپ آج بھی آڈٹ کرا لیں جاتی امرا کا یا پھر بلاول ہاؤس کا, پہلے میں جاتی امرا پہ آیا تھا کیونکہ بلاول ہاؤس میں ہوا ہے لیکن اس طرح کا نہیں ہوا جتنا جاتی امرا میں ملے گا. آپ کو کچن سے لے کے, چھوٹے الفاظ میں کہوں تو پین کی نب سے لے کے پینٹ کی زپ تک سارا مال توشہ خانہ کا یہ لے کے اڑے ہیں شریف خاندان. اگر آپ جاتی امرا کے کچن کا جا کے حال دیکھیں تو وہاں پر آپ کو تمام چیزیں توشہ خانہ کی نظر آئیں گی, چاہے وہ شہباز شریف ہو, مریم نواز ہو یا نواز شریف ہو. وہ سب کچن سے لے کے اپنے اینٹ پتھر یہ وہ سب کچھ لے کے اترے ہیں. ان کے فانوس دیکھ لیں, بٹن دیکھ لیں, تمام چیزیں ان کی توشہ خانہ سے ہی, ان کے جیب سے, ان کے پلے ایک بھی کچھ بھی نہیں ہے. ہاں اگر کچھ پلے سے گیا ہے جیسے کوئی سڑکیں بنانی ہے یا پھر کلر شلر کروانا ہے تو وہ عوام کے پیسوں سے گیا ہے, ان کی اپنے پلے سے کچھ بھی نہیں گیا. اگر اس کی مکمل ایک آڈٹ کرا لی جائے صاف شفاف تو اس میں یہ بات عیاں ہو جائے گی. رہا سوال جو کلین چٹ دی گئی ہے, یعنی کہ ایک قانون تھا جس میں کہ 20% دے کے آپ چیز رکھ سکتے ہو توشہ خانہ کی, اور انہوں نے گاڑیاں جو لی ہیں BMW لی ہیں وہ 20% دے کے اپنے پاس رکھ لی. عمران خان صاحب نے بھی اپنے پاس گھڑیاں رکھی, عمران خان صاحب نے بھی اپنے پاس سامان رکھا, لیکن انہوں نے اس قانون کو تھوڑا سا تبدیل کیا. انہوں نے کہا میں 20% نہیں دوں گا, اس کی جتنی رقم بنتی ہے اس کے 50% کر دیا جائے. یعنی کہ انہوں نے ریشیو بڑھا دیا. ان کے ٹائم پہ ریشیو کم تھا اور عمران خان صاحب نے ریشیو 30% بڑھا دیا. عمران خان صاحب نے جو بھی چیز لی وہ 50% اس کی ادائیگی کی, اس کے بعد جا کے اپنی وہ چیزیں لی. لیکن شریف خاندان نے صرف 20% پہ چیزیں لی اور اس پر بریوز جمع کر دیا نیب نے. اب نیب نے جو کیا ہے, اس لیے میں نے شروع میں آپ کو کہہ دیا تھا کہ آپ جا کے گوگل کر لیے گا کہ چیئرمین نیب کون ہے, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ بریوز جمع ہوئے ہیں, کیا ہے یا کروائے گئے ہیں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جو بہن ہے علیمہ خان, انہوں نے سائفر کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کی تھی. اس کا ایک حصہ سن لیں, انہوں نے کہا کیا ہے. پہلے آگے تھے خان صاحب نے ایک بات کی ہے القادر کے بارے میں. انہوں نے کہا ان کو بھی پتہ ہے کہ اس کیس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے, کوئی دم نہیں ہے. انہوں نے یہ جو اسکرپٹ بنائی ہے وہ یہ بنائی ہے کہ جب یہ ختم ہوئیں گے تو اس کی ہانڈی پک چکی ہوگی اور اس کے اوپر پھر ان کو قید کر دیں گے, اور قید اس وقت القادر پہ جا کے کریں گے جس وقت چھٹیاں شروع ہو جائیں, بیل بھی نہ ہو سکے, تاکہ اگلے 2-3 مہینے یہ وہ ان کو قید میں رکھیں. تو ان کا اگر ارادہ ہے تو پہلے سے ہی خان صاحب کو پتہ ہے کہ انہوں نے سپٹمبر اکتوبر تک ان کو قید سے نہیں باہر آنے دینا. یہ عمران خان نے آج یہ کہہ کے بھیجا ہے. اور آپ یہ جو جتنا ہمارے یہ لائرز محنت کر رہے ہیں اور ان کو تھکا رہے ہیں, لیکن ان کا مقابلہ ہم سلمان صفدر صاحب کو خاص ان کو اپریشیٹ کریں گے کہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کتنی محنت کر کے اس کو چلائی رکھا ہے. ان کو کتنے 2-3 دفعہ یہ واپس گئے ہیں جیل کے اندر سائفر کے لیے, اور ماشاءاللہ انہوں نے جو کمپلیٹ کیے ہیں دلائل, یہ ان کو نہیں میں نے بولنے دینا, آج میں نے ان کے بارے میں بات کرنی ہے کیونکہ انہوں نے جی. تو یہ گفتگو سنی علیمہ خان صاحبہ کا یہ کہنا ہے کہ خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ نہیں چاہتے کہ میری ضمانت ہو, یعنی کہ اگر میں سائفر کیس میں رہا ہو بھی گیا نا تو یہ مجھے القادر کیس میں اندر کر دیں گے, اور اس کے علاوہ یہ مجھے ستمبر تک رہا ہونے نہیں دیں گے. یاد رکھیے کہ عمران خان صاحب نے جو بات کی تھی نا کہ یہ حکومت زیادہ نہیں چلنے والی, تو اس کا ایک پیریڈ لگایا جائے 4-5 مہینے کا, تو وہ اگست ستمبر بنتا ہے. تو عمران خان صاحب نے بھی نشاندہی کی ہے کہ مجھے ستمبر تک یہ لوگ جیل میں ہی رکھیں گے. رہا سوال القادر کیس کا, تو القادر کیس ایک پوائنٹ ہے کیونکہ اس میں اب تک سزا نہیں ہوئی ہے. بہت امکانات ہیں کہ اس میں عمران خان صاحب کو سزا دے دی جائے گی, بہت امکانات ہیں کہ اس میں عمران خان صاحب کو سزا دے دی جائے گی اور بشرا بیگم کو بھی 1 یا 2 سال کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے ماضی کے جو کیسز ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں ان کے فیصلے, جیسے توشہ خانہ ہو گیا اور اب سائفر کیس بھی اسی طرف گامزن ہے. تو کچھ کیسز انہوں نے بچا کے رکھے تھے کہ اینڈ میں کام آئیں گے, تو وہ اینڈ کے لیے انہوں نے القادر تو ایک رکھا ہوا ہے. جب یہ ختم ہوگا تو القادر کو بیس بنائیں گے اور اس میں سزا دے دیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.